कराची से खबर है, एमडी वाटर बोर्ड कुतुबुद्दीन शेख को ओहदे से हटा दिया गया है। डॉन न्यूज के नुमाइंदे इमरान खान से जानते हैं। इमरान, किस वजह से हटाया गया है? क्या उनकी कारकर्दगी तसल्ली बख्श नहीं थी? देखिए, एमडी वाटर बोर्ड और सूबाई वजीर बल्दियात शर्जील इनाम मेमन में कई रोज से इख्तलाफात जारी थे। इस इख्तलाफात के बेस पे शर्जील इनाम मेमन ने अब से कुछ देर कबल एमडी वाटर बोर्ड कुतुबुद्दीन शेख को अपने ओहदे से फारिग कर दिया। मैं बताता चलूं कि सुप्रीम कोर्ट ने एक अहकामात दिए थे जिसमें उसने कहा था सुप्रीम कोर्ट के तमाम ओपीएस अफसरान जो हैं उनको फारिग किया जाए वाटर बोर्ड से, जिस पर एमडी वाटर बोर्ड और शर्जील इनाम मेमन में शिद्दत इख्तियार कर गए इख्तलाफात के, क्योंकि एमडी वाटर बोर्ड उन लोगों को हटाना चाहते थे जबकि शर्जील इनाम मेमन उन लोगों को मुसलसल तैनात कर रहे थे, जिसके बाद इख्तलाफात शिद्दत इख्तियार। ठीक इमरान, बहुत शुक्रिया आपका। एमडी वाटर बोर्ड कुतुबुद्दीन शेख को ओहदे से हटा दिया गया है। रुख करते हैं इस्लामाबाद का। पीटीआई के सरबराह इमरान खान इस्लामाबाद हाई कोर्ट बार एसोसिएशन की तकरीब से खिताब कर रहे हैं। खुशकिस्मत था कि जिसने दुनिया में जमहूरियत को चलते देखा, 18 साल की उम्र में जो बरतानिया गया और जिसने डेमोक्रेटिक सिस्टम को चलते देखा, जिसके ऊपर बेस हुई हमारी पाकिस्तान की डेमोक्रेसी, और जिसको जो हमारे बुकला और हमारे पाकिस्तान के एक ही लीडर जिसको हम सब मानते हैं, कायद आज़म मोहम्मद अली जिन्ना, जिन्होंने उधर जाके प्रैक्टिस की और फिर उनकी वो हमारे फाउंडिंग फादर हैं जिनके ऊपर बेस हुई है पाकिस्तान की डेमोक्रेसी, जिन्होंने बुनियाद रखी पाकिस्तान की डेमोक्रेसी। तो मैं आज शहरी बन के बात कर रहा हूं। पहले तो एक चीज समझ लें कि जब से दुनिया बनी है अब तक ह्यूमन एक्सपीरियंस ये कहता है कि डेमोक्रेटिक सिस्टम से बेहतर कोई सिस्टम इंसान ने नहीं ईजाद किया। आप और मैं ये बार बार मिसाल देता हूं यूरोप की, कि यूरोप 1945 में आधा हो गया, जर्मनी आधा हो गया, आधा डेमोक्रेटिक आधा नॉन डेमोक्रेटिक, और आज जैसे ही जब वही जर्मनी के अंदर जब वो यूनिफिकेशन हुई तो हमें ये पता चला कि जितनी बेहतर डेमोक्रेसी उतनी खुशहाली। तो आधा यूरोप जिधर डेमोक्रेसी आ गई वो खुशहाल हो गया और जिसमें नहीं थी वो नीचे रह गया। तो हमारे सामने एक ह्यूमन एक्सपीरियंस है कि जितना डेमोक्रेटिक सिस्टम बेहतर चलता है उतनी उस माशरे के अंदर प्लीज थोड़ी जरा खामोशी, उतनी मेरिटोक्रेसी जो आप अभी बात कर रहे हैं मोहसिन साहब कि जजेस की सिलेक्शन कैसे होनी चाहिए, ये बड़ा सिंपल है। मेरिट होनी चाहिए। जब मेरिट होती है लोग एक्सेप्ट कर जाते हैं। मेरिट के लिए दुनिया ने सिस्टम बनाए हुए हैं। डेमोक्रेटिक सिस्टम की सबसे बड़ी खूबसूरती यह है कि उसमें नंबर 1 मेरिट होता है। वो सिस्टम मेरिट को प्रमोट करता है। बेहतर सोच, ब्रेन्स लोग ऊपर आ जाते हैं, जो मेहनत करते हैं वो ऊपर आ जाते हैं। और जाहिर है जब आपके सबसे बेहतरीन टैलेंट देखिए, मैं सिर्फ आधा घंटा बात करूंगा, जरा मुझे बात करने दें, क्योंकि मैं आपसे इसलिए बात कर रहा हूं क्योंकि ये आप बड़े पाकिस्तान के तारीखी मोमेंट पे मैं आपके पास आया हूं और शहरी बन के। देखिए, मेरिट मींस के बेस्ट टैलेंट आपका ऊपर आ जाता है, और वो जब ऊपर आपका टैलेंट आ जाता है वो वैसे मुल्क को ऊपर उठा देता है। मेरे एक्सपीरियंस क्रिकेट से शुरू हुआ। सोचे कि मैं अपने रिश्तेदारों को क्रिकेट टीम में डाल देता, वो वर्ल्ड कप ना जीती। वो इसलिए जीती कि बेस्ट टैलेंट पाकिस्तान का उस टीम में आया और उस टीम ने वर्ल्ड चैंपियन बन गया। आज पाकिस्तान अगर ऊपर नहीं है उसकी नंबर 1 वजह यह है कि यहां मेरिट का कत्ल हुआ है। मेरिट ऊपर आती नहीं है। किसी फील्ड में मुझे बता दें कि मेरिट ऊपर आती है, कोई मुझे बता दें, पीआईए बता दें, कोई इदारा बता दें जिधर आप तबाही कर रहे हैं, मुल्क में 580 अरब रुपए का नुकसान कर रहे हैं इदारे, जो कि हमारा पैसा है, बजाय तालीम सेहत पे जाने के लिए, साफ पीने पानी के जाने के लिए, अस्पतालों पे जाने के लिए, वो जा रहे हैं पब्लिक सर्विसेज लॉस, उन कॉर्पोरेशंस की लॉसेस में, जिधर सिर्फ हम इसलिए मार खा रहे हैं कि मेरिट नहीं है। मेरिट नहीं है, अकाउंटेबिलिटी, और दूसरी चीज अकाउंटेबिलिटी नहीं है। सो नंबर 1 मेरिट डेमोक्रेसी की खूबी है, इसलिए ऊपर चले जाते हैं डेमोक्रेटिक माशरे। और नंबर 2 अकाउंटेबिलिटी, एहतसाब। जो भी हेड पे होता है उसका एहतसाब होता है।
یعنی لیڈرشپ کا احتساب ہوتا ہے. یہ ڈیموکریسی شروع ہوئی تھی برطانیہ میں میگنا کارٹا سے. میگنا کارٹا کی بیسس یہ تھی کہ پہلی دفعہ لوگوں نے ایک بادشاہ کے اوپر غلام ڈالنے کی کوشش کی, اس کو ایک قانون کے نیچے لے کے آنے کی کوشش کی. ادھر سے شروع ہوئی اسٹرگل. اس لیے برطانیہ آگے نکل گیا سب سے. دنیا کے اوپر اتنا چھوٹا سا جزیرہ تھا دنیا پہ حکومت کی, کیونکہ ان کا سسٹم بہتر ہو گیا جلدی. ہمارا شروع ہوا خلافت راشدہ سے, جدھر ڈیموکریٹک ٹریڈیشنز آئی, بادشاہت نہیں تھی, خلیفوں کی اکاؤنٹیبلٹی تھی. انہوں نے اپنے اللہ کے اوپر سے اکاؤنٹیبل تھے, لیکن لوگوں کے سامنے عام آدمی حضرت عمر سے پوچھتا کہ یہ تم نے کدھر سے کپڑے لیے, کدھر سے پیسہ آیا. اکاؤنٹیبلٹی تھی. 2 خلیفہ وقت ادارے میں جا کے عدالت میں کھڑے ہوئے عام شہریوں کی طرح. ناٹ اباؤٹ لا, لیڈرز آر ناٹ اباؤٹ لا. یہ انہوں نے وہاں ثابت کیا, جس کی وجہ سے مسلمان اٹھ گئے اور قانون کی بالادستی, ایوری ون ایکول بفور لا, اور آٹومیٹکلی میرٹ آ جاتی ہے. جب قانون کی بالادستی ہو میرٹ آ جاتی ہے. تو یہ 2 چیزوں نے مسلمان دنیا کو اٹھا دیا. ہماری بادشاہ کی طرف, ہم بادشاہت کی طرف جانا شروع ہو گئے, ادھر ڈیموکریسی آنی شروع ہو گئی یورپ کے اندر, اور وہ آگے نکل گئے. تو آج ہم ایک بڑی کرٹیکل جگہ پہ کھڑے ہوئے ہیں. ہم نے اگر آج صحیح قدم اٹھا لیے تو پاکستان ٹیک آف کر سکتا ہے, عظیم ملک بن سکتا ہے. جو ایک دفعہ میں جب چھوٹا تھا یہ عظیم ملک بن رہا تھا, یہ سارے خطے میں سب سے تیزی سے ترقی کر رہا تھا. ہمارے میں ایک کتاب تھی, گنر مرڈل, نوبیل پرائز ونر, اس نے لکھی تھی 1960s میں دی ایشین میریکل, جس میں وہ لکھتا ہے کہ سارے ایشیا کے اندر جو ملک ایشیا کا کیلیفورنیا بننے جا رہا ہے, سب سے خوشحال ملک خطہ بننے جا رہا ہے, وہ موجودہ پاکستان تھا. یہ 65 میں لکھتا ہے. سب کچھ تھا اس ملک میں. کیوں نہیں بنا؟ ہندوستان 25 سال میں ہمارے سے آگے نکلا ہے. 25 سال تک وہ کہتے تھے ہندو ریٹ آف گروتھ, ہمارے سے پیچھے تھا ہندوستان. میں کرکٹ کھیل کے وہاں سے یہاں آتا تھا, ہندوستان سے پاکستان, لگتا تھا کہ غریب غربت چھوڑ کے تو میں امیر ملک میں آ گیا. میں اب گیا, مجھے تکلیف ہوئی دیکھ کے کہ وہ تیزی سے آگے نکل رہے ہیں. کیوں ہوا؟ ایک سیشان اس کا نام تھا, جو الیکشن کمشنر تھا. 1991-92 میں اس نے صاف اور شفاف الیکشن کروائی. تب سے ان کا الیکٹرل پروسیس ٹھیک ہوا. 50 کروڑ لوگوں کا الیکشن ہوا ہندوستان میں, ساروں نے ایکسپٹ کر لیا رزلٹ. جو جیتا جو ہارا مان گیا, کیونکہ الیکشن کمیشن مضبوط, آزاد ہو گئی, فری اینڈ فیئر الیکشن ہو گئے, آزاد میڈیا تھا, جوڈیشری آزاد تھی, فری اینڈ فیئر الیکشن ہو گیا, ملک اوپر چلا گیا. ہمارا اب جو میں اب آپ کے پاس موجودہ سچویشن پہ آنا چاہتا ہوں کہ جب تک ہم نے اپنا انصاف کا نظام ٹھیک نہ کیا, رول آف لا ہوتا ہے بیسس ڈیموکریسی کا. ایک پیڈی ایشٹاؤن تھا یونائٹڈ نیشنز میں, وہ برطانیہ کا ٹاپ پولیٹیشین تھا, انہوں نے بھیجا بوسنیا میں کہ جمہوریت, بوسنیا میں الیکشنز کروائے. تو اس نے جب وہاں الیکشن ہوا لیکن جمہوریت نہیں آئی, تو اس کے الفاظ یہ تھے کہ میں فیل ہو گیا بوسنیا میں ڈیموکریسی لانے کے لیے, کیونکہ الیکشن سے پہلے رول آف لا نہیں تھا. اگر رول آف لا نہیں ہے الیکشن سے پہلے تو سارا کرمنل ایلیمنٹ اوپر آ جائے گا. شریف آدمی کرمنل ایلیمنٹ کا مقابلہ نہیں کر سکتا, کیونکہ رول آف لا ہوتا ہے وہ روکتا ہے 2 نمبر لوگوں کو الیکشن لڑنے پہ. تو اب میں جو آج ہمارا ڈیڈ لاک ہے, میں آپ کا بتا دوں جو پاکستان میں ڈیڈ لاک ہے کیا, یہ ایشو کیا ہے, کیوں یہ اتنا مصیبت جی وہ عمران شٹ ڈاؤن کہہ رہا ہے اور یہ فلانا کہہ رہا ہے اور یہ احتجاج کر رہا ہے. دنیا کی تاریخ کا سب سے بڑا اب 4 مہینے آج پورے ہوئے ہیں ہمارے احتجاج کے, کبھی دنیا کی تاریخ میں اتنا لمبا احتجاج نہیں ہوا. لیکن اس کے پیچھے کیا ہے, کیا مانگ رہے ہیں؟ مانگ یہ رہے ہیں کہ جو ساری پولیٹیکل پارٹیز نے 2013 الیکشن کو کہا ہے کہ اس میں دھاندلی ہوئی ہے, ساری پولیٹیکل پارٹیز نے, عمران خان نے نہیں کہا, تحریک انصاف نے نہیں کہا, سب پولیٹیکل پارٹیز نے کہا دھاندلی ہوئی ہے. 1970 کے علاوہ سارے پاکستان الیکشنز میں جو ہارا ہے اس نے کہا دھاندلی ہوئی ہے. لیکن 2013 میں سب نے کہہ دیا دھاندلی ہوئی, جو جیتا ہے اس نے بھی کہا دھاندلی.